बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम अहबाब को अस्सलामु अलैकुम। ये टॉपिक है जी ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज़। जी जी ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज़, फंडामेंटल ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज़। जी ज़रा देखें, यहाँ पे हमने कुछ फार्मूले ड्राइव करने हैं, तो इसके लिए हमें थोड़ी सी ये थ्योरी जो है ना ज़रा डिस्कस करनी पड़ेगी। वी शैल कंसिडर सम ऑफ द फंडामेंटल identities that in trigonometry. The key to these basic identities is the Pythagoras theorem in geometry. भैया ये जो काम होगा ना with the help of the Pythagoras theorem जी, भैया with the help of the Pythagoras theorem जी, ठीक है जी, आपने ये काम करना with the help of the Pythagoras theorem जी. The square of the length of hypotenuse of a right angle triangle is equal to the sum of the squares of the length of the other two sides. फिगर वन, भैया ये फिगर हमारी वन है जी, ठीक है। भजन दर देखिएगा, आपको होता है पैथागोरस थ्योरम में क्या होता है, बेस स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर स्क्वायर इज इक्वल टू हाइपोटेन्यूज स्क्वायर जी। भाई पैथागोरस थ्योरम होता है बेस स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर स्क्वायर इज इक्वल टू हाइपोटेन्यूज थ्योरम। तो भैया आपने ज़रा देखिएगा, बेस स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर स्क्वायर इज इक्वल टू हाइपर। अब भैया रिमेंबर दैट सम ऑफ द लेंथ of the two sides of a triangle is not equal to the length of the third side, but the sum of the length of the two side is greater than the length of the third side, and this reality is the base of the construction of a triangle जी। भाई जान देखिएगा, उसने पैथागोरस थ्योरम की जो बात की है ना, उसको हमने डिस्कस करना है जी। कहते हैं जी द स्क्वायर ऑफ द लेंथ ऑफ द हाइपोटेन्यूज, भाई जो हाइपोटेन्यूज होगी उसकी लेंथ का जो स्क्वायर होगा ना इज इक्वल टू द सम ऑफ द स्क्वायर्स ऑफ द लेंथ ऑफ द अदर टू साइड्स। भैया दो अदर साइड्स जो होंगे ना उनकी स्क्वायर सम के बराबर होगा जी। जी नोट करना है, रिमेंबर दैट द सम ऑफ द लेंथ ऑफ द टू साइड इन अ ट्रायंगल इज नॉट इक्वल टू द लेंथ ऑफ द थर्ड साइड। जी भाई कहते हैं दो साइडों का जो सम होगा ना वो तीसरे के बराबर नहीं होगा, बट द सम ऑफ द लेंथ ऑफ टू साइड इज ग्रेटर दैन द लेंथ ऑफ द थर्ड साइड। भाई कहते कोई दो लाइनें आप जमा करें, उनकी जो लेंथ होगी ना वो तीसरी से ज़्यादा होगी जी, ठीक है। तो एंड दिस रियलिटी इज़ द बेस ऑफ द कंस्ट्रक्शन ऑफ अ ट्रायंगल जी। तो भैया तो देखिएगा ये हमारे पास एक ट्रायंगल है जी, ठीक है, एक ट्रायंगल है। प्लीज़ भैया गौर से देखिएगा जी, हमारे पास एक ट्रायंगल है जी, ये हमारे पास एक ट्रायंगल है जी। ये ट्रायंगल, इसकी लेंथ सी है जी, भाई इसकी लेंथ क्या जी सी है, यानी कि ये सी स्क्वायर है जी। भैया ये भी सी है, ये भी सी है, ये भजन बी है, ये भैया सारा क्या जी बी है, इसको आप 3 कहते हैं जी, इसको भजन आप 5 कहते हैं जी, ठीक है। सी जो है ना हमारे पास ये ए है, ठीक है, और ये सी 5 है जी। और भजन ये हमारे पास बी जो है ना वो 4 है जी, ये गलती से यहाँ पे 4 लिख लें जी, यहाँ पे गलती है, यहाँ पे 4 लिखेंगे, और ये 3 है जी, भैया 3 है, ये ए है, ये बी है, और ये सी है, और ये एंगल थीटा जी। तो भैया आपको पता है राइट एंगल ट्रायंगल में ये एंगल के सामने परपेंडिकुलर होता है, और 90 के सामने का हाइपोटेन्यूज, तो सी स्क्वायर बराबर होगा ए स्क्वायर जमा बी स्क्वायर जी। भाई सी स्क्वायर बराबर होगा ए स्क्वायर जमा बी स्क्वायर, तो सी हमारे पास 5 है, और भजन ए हमारे पास 3 है, और बी हमारे पास 4 है जी। तो भजन लगाएंगे तो दिस इज इक्वल टू द अपोजिट साइड इज इक्वल, द अपोजिट साइड इक्वल टू द लेंथ से एडजेसेंट टू द इक्वल टू द लेंथ ऑफ साइड बी एंड द हाइपोटेन्यूज ऑफ लेंथ सी, और हाइपोटेन्यूज भैया यहाँ पे सी है, ये भैया बेस है, और ये आपका परपेंडिकुलर है। तो भाई आपने तो देखिएगा ये सी स्क्वायर बराबर होगा ए स्क्वायर जमा बी स्क्वायर। भाई सी ये पैथागोरस थ्योरम है, सी स्क्वायर बराबर होगा ए स्क्वायर जमा इनके बेस स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर स्क्वायर इज इक्वल हाइपोटेन्यूज स्क्वायर, या हाइपोटेन्यूज स्क्वायर बराबर बेस स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर स्क्वायर जी। तो भाई आपने सी की वैल्यू, ए की वैल्यू, बी की वैल्यू, तो भैया अभी सी लेफ्ट इज इक्वल टू राइट। तो बहरहाल ये पैथागोरस थ्योरम है जी। तो आपने याद रखना सी स्क्वायर बराबर होगा ए स्क्वायर जमा बी स्क्वायर जी। और सुनिए ज़रा देखिएगा, ये जब राइट एंगल ट्रायंगल होता है ना, एंगल के सामने से परपेंडिकुलर होता है जी, और 90 के सामने हमेशा हाइपोटेन्यूज, और जिसके ऊपर दोनों एंगल बनेंगे वो बेस कहलाती है जी। भैया जिसके ऊपर दोनों एंगल बने भैया वो क्या कहलाती है, बेस कहलाती है जी। तो भाई सी स्क्वायर बराबर होगा ए स्क्वायर जमा बी स्क्वायर जी।
آپ ذرا غور سے دیکھیں، اس میں ہر چیز کلیئرلی مینشن ہے جی. بچے بائی پیتھاگورس تھیورم آپ کو پتہ ہے اے اسکوائر جمع بی اسکوائر برابر سی اسکوائر. بھائی بی اسکوائر پلس پرپینڈیکولر اسکوائر از اکول ہائپوٹینوس اسکوائر. تو بھائی آپ دونوں طرف سی اسکوائر سے ڈیوائڈ کر دیجیے. تو بھیا یہ اے اوور سی، یہ بی اوور سی از اکول ٹو 1. بھیا اے اوور سی کیا ہے؟ پرپینڈیکولر بیس، پرپینڈیکولر ہائپوٹینوس کا سائن، اور بیس اوور ہائپوٹینوس. بھائی اے اوور سی برابر ہے سائن کے، اور بی اوور سی برابر ہے کاس ٹن. تو بھائی یہاں پہ آپ نے سائن کا اسکوائر ہوگا یا کاس اسکوائر از اکول 1. تو بھائی یہ آپ کو آئیڈینٹی کلیئر ہوگی. پہلا فارمولا آپ نے یاد رکھنا ہے، سائن اسکوائر جمع کاس اسکوائر از اکول ٹو 1. بھیا سائن اسکوائر تھیٹا پلس کاس اسکوائر تھیٹا از آلویز اکول ٹو 1 جی. بجن یہ آپ نے نقطہ پلے سے باندھنا ہے، سائن اسکوائر تھیٹا جمع کاس اسکوائر تھیٹا از اکول ٹو 1. بات یہ ہے کہ صرف آپ کو پیتھاگورس تھیورم پتہ تھا، سی اسکوائر سے ڈیوائڈ کیا تو بھیا اے اوور سی سائن ہوتا ہے، بی اوور سی کاز ہوتا ہے. تو بھیا سائن اسکوائر جمع کاس اسکوائر از اکول ٹو 1. اب بھیا وی ہیو اگین اے اسکوائر جمع بی اسکوائر برابر ہے سی اسکوائر کے لیے. تو بھیا آپ بی اسکوائر سے ڈیوائڈ کر دو. بی اسکوائر کو ڈیوائڈ کیا تو وی گیٹ اے اوور بی کا ہول اسکوائر پلس 1 برابر سی اوور بی کا ہول اسکوائر. اب بھیا اے اوور بی ٹین تھیٹا اور سی اوور بی بھیا سیکنڈ تھیٹا جی. تو بھیا یہ آئے گا 1 پلس ٹین اسکوائر برابر سیکنڈ اسکوائر تھیٹا. وہی 1 پلس ٹین اسکوائر برابر ہے سیکنڈ اسکوائر تھیٹا کے لیے. تو بھیا یہ دوسرا قانون یاد رکھنا، 1 پلس ٹین اسکوائر تھیٹا از اکول سیکنڈ اسکوائر تھیٹا. اچھا بھیا یہ برابر کا مطلب ہے جہاں پہ یہ لکھا ہو یو کین رائٹ دس، جہاں پہ یہ لکھا ہو یو کین. تو بھیا یاد رکھیں سیکنڈ اسکوائر تھیٹا برابر ہوگا 1 پلس ٹین اسکوائر تھیٹا ہے. بھائی جب 1 پلس ٹین اسکوائر برابر ہوگا سیکنڈ اسکوائر، تو سیکنڈ اسکوائر برابر ہوگا 1 پلس ٹین اسکوائر. یہ دونوں طرف سے آپ کو فارمولا یاد ہونا چاہیے. نا اگین اب اس کو اے اسکوائر سے ڈیوائڈ کر دو. بھیا یہ جو ہمارے پاس ہے 1 اے اسکوائر سے ڈیوائڈ کرو، ایک دفعہ ہم نے سی اسکوائر سے ڈیوائڈ کیا، ایک دفعہ بی اسکوائر سے، ایک دفعہ اے اسکوائر سے. تو بھیا بی اوور اے کیا ہوگا ریکارڈ، اور سی اوور اے کیا ہوگا کوسیکنڈ. تو بھائی یہاں پہ ویلیو رکھو تو بھیا 1 پلس کوٹ اسکوائر برابر ہے کوسیکنڈ اسکوائر تھیٹا. اور جائیں گے یاد رکھیں 1 پلس کوٹ اسکوائر برابر ہوگا کوسیکنڈ اسکوائر تھیٹا. بھیا یہ تین قانون آپ نے یاد رکھنا ہے. 1 پلس کوٹ اسکوائر تھیٹا برابر ہے کوسیکنڈ اسکوائر تھیٹا جی. بھائی 1 پلس کوٹ اسکوائر برابر ہوگا کوسیکنڈ اسکوائر تھیٹا جی. تو بھیا تین قانون آپ نے یاد رکھنے ہیں جی. ونس اگین سائنس کا جمع کاس اسکوائر از اکول ٹو 1. اور بھائی جن دیکھیں برابر کا مطلب ہے جہاں پہ 1 لکھا ہو یو کین رائٹ سائنس کا جمع کاس اسکوائر. اسی طرح 1 پلس ٹین اسکوائر برابر سیکنڈ اسکوائر، اور سیکنڈ اسکوائر برابر ہوگا 1 پلس ٹین اسکوائر. اسی طرح 1 پلس کوٹ اسکوائر برابر ہوگا جی کوسیکنڈ اسکوائر اور کوسیکنڈ اسکوائر برابر ہوگا 1 پلس کوٹ اسکوائر جی. بھائی جانا دیکھے گا جی 1 پلس کوٹ اسکوائر برابر کوسیکنڈ اسکوائر تھیٹا، اور کوسیکنڈ اسکوائر تھیٹا برابر ہوگا 1 پلس کوٹ اسکوائر تھیٹا. بھیا یہ تین کرنا یہ فنڈامنٹل آئیڈینٹیٹیز ہیں جی. تو پلیز ان کو آپ نے اسپیشل ٹائم دینا جی. اللہ ہم سب کا حامی ناصر و جزاک اللہ خیر جی.